नाज़रीन ग्रामी, दिसंबर की आमद है और बकौल रियाज खैराबादी साल अपने बुढ़ापे को पहुंच चुका है, जबकि साले 9 भी महज गिनती के दिनों के फासले पर है। लेकिन हम यकीन के साथ कह सकते हैं कि हमारा मुअर्रिख इस जाने वाले मेहमान को इन चंद वजूहात या वाक़यात की बुनियाद पर एक तारीखी मोड़ जरूर लिखेगा, जिनकी बदौलत देखते ही देखते पूरी दुनिया बदल कर रह गई। और इस तब्दीली की बुनियाद हमें उस वक्त देखने को मिली जब कोरोना नामी एक नादीदा वायरस ने न सिर्फ लाखों जिंदा इंसानों को निगल लिया, बल्कि आलमी मईशत में आने वाले बहरान ने हमारे शब रोज ही बदल कर रख दिए। दूसरा झटका उस वक्त लगा जब दुनिया की इक्तिसादियात का एक अहम तरीन सतून यानी मादनी तेल दिनों में जमीन बोस होकर एक जिनसे बेमाया की हैसियत इख्तियार कर गया। 2020 की जवानी अभी ढली नहीं थी कि इसराइल और अरब दुनिया गुज़श्ता पौन सदी से कायम बदतरीन बाहमी दुश्मनी से किनारा कश होकर मक्खी और मकड़े की दोस्ती का मंजर पेश करने लगे, जिसका क्रेडिट भर सूरत हमें शिकस्त खोरदा अमरीकी सदर ट्रंप और उसके दामाद को देना पड़ेगा। जबकि हालिया अमरीकी इंतखाबात और नताइज भी इस साल का वो अहम तरीन यूनिट है जिसने दुनिया के साहिबाने फिक्र को यह सोचने पर मजबूर कर दिया है कि कोई ऐसे नादीदा मुहरकात जरूर हैं जो हमारी इस दुनिया को यकसर तब्दील करने के दर पे हो चुके हैं। अगर अमेरिका की इंतखाबी तारीख को देखा जाए तो अमूमी तौर पर यही शहादतें मिलेंगी कि इस दयार में 4 साल के लिए मुंतखब होने वाले सदर को उसकी कौम अगली टर्म के लिए भी एक मौका जरूर देती है ताकि वो अपने मंसूबाजात और मंशूर की तकमील के लिए भरपूर नताइज दे सके। मगर अब की बार गंगा ने शायद उल्टा बहने का पुख्ता इरादा कर रखा था। इसमें कोई शक नहीं कि ट्रंप ने इस सैलाब का रास्ता रोकने की हर मुमकिन कोशिश करते हुए अवाम को यह बावर कराने की कोशिश की कि याद रखो, अगर जो बाइडन बरसरे इक्तिदार आ गया तो ये आलमी सुपर पावर के मनसब में हमारे हरीफ चाइना के लिए यौम ईद के मुतरादिफ होगा। उसने अपनी तकारीर में बार बार ये इल्जाम भी लगाया है कि चीन अपने बेपनाह वसाइल की मदद से उसके हरीफ के लिए रास्ते हमवार कर रहा है, लेकिन इसके बावजूद होनी होकर रही। और आज ट्रंप एक जिद्दी बच्चे की तरह शोर मचा रहा है कि उसके साथ हाथ हो गया, जबकि दुनिया भर के तजिया निगार ये कह रहे हैं कि इस गैर मुतवक्के सूरत हाल के बाद न सिर्फ दाखिली तौर पर अमेरिका किसी बड़ी खाना जंगी का शिकार हो सकता है, बल्कि इसके असरात ट्रंप नवाज दीगर ममालिक पर भी शिद्दत के साथ मुरतब होंगे, जिनमें खास तौर पर हमारा पड़ोसी मुल्क भारत भी शामिल है, जो अमरीकी रियासत की बजाय महज साबका सदर का खादमे खास होने में अपनी आफियत समझ रहा था। नाज़रीन, मैं हूं माजिद मलिक और आप देख रहे हैं यूट्यूब के इस मुनफरिद चैनल खोजी टीवी को, जिसने अपनी आज की वीडियो में जो बाइडन की आमद के बिलखसूस इस खित्ते के ममालिक पर होने वाले मुतवक्के असरात को अपना मौजूद सुखन बनाया है। लेकिन हस्बे दस्तूर यहाँ आपसे दरखास्त करते चलें कि हमारी वीडियोस को लाइक करने के साथ साथ अपने दोस्तों के साथ शेयर करके हमारी हौसला अफजाई जरूर किया कीजिए। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, जैसा कि हम जानते हैं कि हालिया अमरीकी इंतखाबात से कबल ही चीन और अमेरिका के दरमियान सुपर पावर के टाइटल के लिए एक सर जंग का आगाज हो चुका था, जबकि इसके साथ साथ चाइना और भारत के दरमियान लद्दाख के तनाज़े पर एक महदूद जंग भी हमें देखने को मिली, जिसमें अगरचे भारत को पूरी तरह सुबकी का सामना करना पड़ा, ताहम मोदी को यह खुशफहमी थी कि ट्रंप की सूरत में अमेरिका इसके साथ खड़ा है। भारत जानता था कि लद्दाख के बर्फीले मुहाज पर चाइना के हाथों उसके फौजियों का जो हशर हो रहा है, उसको रोकने या इससे बचने के लिए किसी बड़ी ताकत का सहारा जरूरी है। और यही वजह थी कि अमेरिका और उसके दरमियान गुज़श्ता 10 सालों से लटके हुए बीका नामी इस मुआहदे को भी अमली शक्ल दे दी गई, जिसकी रूह से इसे ये सलाहियत हासिल हो सकती थी कि उसके मिसाइल पूरी कामयाबी के साथ अपने टारगेट को निशाना बना सके। जिसके बाद इंडियन मीडिया ने हस्बे आदत चीख चीख कर आसमान सर पर उठा लिया था कि अब हमारी हुकूमत अपने दिफा को नाकाबिले तस्खीर बना चुकी है। लेकिन इसके मुकाबले में अगर चाइना की जंगी टेक्नोलॉजी से कुछ देर के लिए सरफे नजर किया जा सके तो फिर ये बात किसी हद तक काबिले तस्लीम भी है, क्योंकि अमेरिका जो कि न सिर्फ इस वक्त खलाओं में बाकी दुनिया के मुकाबले में बर्तरी रखता है, बल्कि समंदरी हदूद में भी उसके बहरी बेड़े जा बजा अपनी बेपनाह जंगी ताकत की शहादत दे रहे हैं। और इसका सैटेलाइट सिस्टम भी बजा तौर पर यह दावा कर सकता है कि वो अपने दुश्मन के हर खुफिया मकाम को इंतहाई करीब से देखने और उसको निशाना बनाने की कुदरत रखता है। गोया इस मुआहदे के बाद भारत को भी पाकिस्तान और चीन के हसास मुकामात तक न सिर्फ रसाई हासिल हो सकती थी, बल्कि वो इनके नक्शे तक भी बना सकता था। जबकि इसके बरक्स इस मुआहदे की रूह से खुद भारत के लिए भी कई एक मसाइल जन्म ले सकते थे। ताहम ये हमारी सरदर्दी नहीं कि इस पर अपना वक्त जाया किया जाए। ये अलग बात कि चाइना अभी कुछ ही माह पहले
عملی طور پر یہ ثابت کر چکا ہے کہ وہ جب چاہے منٹوں میں امریکی سیٹلائٹ سسٹم کو بھی جام کر کے اسے گونگا، بہرا اور نابینا بنا سکتا ہے۔ لیکن اس کے باوجود مودی حکومت اپنی عوام کو ایک غیر حقیقی سحر میں جکڑ رہی تھی، مگر یہ خواب بھی اس وقت چکنا چور ہو کر رہ گیا جب مودی کے محسن ٹرمپ کو انتخابی شکست فاش کا سامنا کرنا پڑا۔ یہ ایک کھلا راز ہے کہ ان انتخابات میں بھارت سرکار اس قدر آگے بڑھ چکی تھی کہ اس نے ہر ممکنہ طریقے سے ٹرمپ کے لیے انتخابی مہم چلانے سے بھی گریز نہ کیا۔ جبکہ دلچسپ امر یہ بھی ہے کہ دوسری جانب چائنا کی ہمدردیاں جو بائیڈن کے ساتھ تھی، اور خود ٹرمپ نے بھی بارہا یہ الزام عائد کیا کہ جو بائیڈن کی کامیابی دراصل چین کی فتح ثابت ہوگی۔ اور اب جب کہ انتخابی نتائج وصول ہو چکے ہیں تو خلاف توقع حالات بدل گئے۔ جو بائیڈن کی صدارتی بھارت کے لیے ایک ڈراؤنے خواب سے کم نہیں، جبکہ میڈم کیملا ہیرس بھی بطور نائب امریکی صدر ان کے ساتھ آ رہی ہیں۔ اور خیال رہے کہ یہ وہی خاتون ہے جو اس سے قبل بھی مودی کی پالیسیوں پر متعدد بار شدید تنقید کر چکی ہے۔ بلکہ بی بی سی کے ایک آرٹیکل کے مطابق کیملا ہیرس نے یہ مطالبہ بھی کیا تھا کہ اگر مودی کشمیر میں اپنے مظالم بند نہیں کرتا تو امریکہ کو چاہیے کہ وہ آگے بڑھ کر خود اس میں مداخلت کرے۔ جبکہ یہ امر بھی دلچسپی سے خالی نہیں کہ نئے امریکی صدر جو بائیڈن بھی کشمیر پر وہی موقف رکھتے ہیں جو ان کی نائب صدر کا ہے، اور وہ کئی بار اس کا اظہار بھی کر چکے ہیں کہ کشمیر میں مظالم کو بند کرتے ہوئے ان کے حقوق کو بحال کیا جائے۔ ناظرین گرامی، منظر نامہ یکسر تبدیل ہو چکا ہے۔ جو بائیڈن چائنا کے بارے میں بھی نرم گوشہ رکھتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ ٹرمپ آخری دن تک یہی کہتا رہا کہ میرے حریف کی کامیابی دراصل چین کی فتح ثابت ہوگی۔ اور اب ان نئے حالات میں ذرا اپنے معاہدوں کی پاسداری کے حوالے سے امریکی تاریخ کا جائزہ بھی لیتے چلے، جس نے نہ صرف اپنے بحری بیڑے کے حوالے سے پاکستان کو دھوکہ دیا بلکہ ایران کے ساتھ بھی جوہری معاہدہ کر کے اچانک توڑ دیا۔ گویا اپنے مفادات اور پالیسیوں کے تقاضوں پر کوئی معاہدہ توڑ دینا اس سپر پاور کے لیے ایک معمول کی بات ہے۔ اور یہ بات اب روز روشن کی طرح عیاں ہے کہ جو بائیڈن اور کیملا ہیرس کی جوڑی ہوا میں معلق اس معاہدے کو سرے سے ہی ختم کر دے۔ تو ناظرین، ایسے عالم میں مودی کا حواس باختہ ہونا ایک فطری عمل ہے۔ وہ اپنی غیر عقلی پالیسیوں کی وجہ سے پہلے ہی خطے میں بالکل تنہا ہو چکا ہے۔ چائنا اور پاکستان کے ساتھ اس کی دشمنی تو ایک کھلی کتاب ہے، جبکہ روس جو کہ کسی زمانے میں اس کا حلیف ہوا کرتا تھا بھی آج وقت کے تقاضوں کے پیش نظر چین اور پاکستان کے ساتھ کھڑا ہے تاکہ سی پیک کی مدد سے گرم پانیوں تک رسائی کے اپنے پرانے خواب کی تعبیر حاصل کر سکے۔ جبکہ دوسری جانب بھارت اپنے پڑوسی نیپال کے ساتھ بھی مخاصمانہ روش رکھتا ہے، اگرچہ وہ اس کے مقابلے میں ایک کمزور ملک سے ہی، لیکن قریب کا دشمن بھی دور کے دوست سے کہیں زیادہ طاقتور ہوتا ہے۔ ان حالات کے تناظر میں بھارت کا مستقبل کیا ہوگا، اس کا جواب دینا اگرچہ کوئی زیادہ مشکل نہیں، لیکن ہم یہ اپنے ناظرین پر چھوڑ کر ان کی معتبر آراء کا انتظار کریں گے کہ یہ اونٹ اب کس کروٹ بیٹھے گا۔ جی تو پیارے دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ہمیشہ کی طرح ہمیں آج بھی امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو نے بھی آپ کے علم میں خاطر خواہ اضافہ ضرور کر دیا ہوگا۔ اگر واقعی ایسا ہے تو ویڈیو کو لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر ضرور کر دیجیے تاکہ وہ بھی خطے کی بدلتی صورتحال سے ہر لمحہ باخبر رہ سکیں۔ جلدی حاضر ہوتے ہیں کچھ نئی معلومات کے ساتھ، تب تک اپنا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔